लाखों नहीं करोड़ों रुपए मिलेंगे किसी भी नमाज के बाद ला इलाहा इल्लल्लाह सिर्फ एक दिन का वजीफा। लोग दरवाजा खटखटा कर पैसे दे जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, किसी भी नमाज के बाद इस तस्बीह का वजीफा एक दिन का ये अमल है। लोग दरवाजा खटखटा कर पैसा देकर जाएंगे और कौन लोग देकर जाएंगे ये आप भी इनको समझ नहीं पाएंगे कि पैसा कैसे देकर गई। ऐसा मुजर्रिब और गैबी वजीफा, आज वो मुजर्रिब वजीफा आप तमाम नाजरीन की खिदमत में आप लोगों को बताऊंगा जो लोग कर्जों की वजह से परेशान हैं और फौरी तौर पर चाहते हैं कि पैसों का गैबी तरीके से उनका बंदोबस्त हो जाए। घर में बड़े मसले मसाइल हैं, महंगाई है। मेरा यकीन मानिए, आज दिल से वो मुजर्रिब वजीफा अपने भाइयों और बहनों को उनकी परेशानियों के लिए बताने लगा हूँ। रिज्क और दौलत का ये मुजर्रिब वजीफा है। जिस तरतीब से बताऊंगा आपको उसी तरतीब से करना है। अपनी तरफ से थोड़ी सी भी आपको कमी पेशी नहीं करनी, वरना आपका जो वजीफा है उसके जो असर हैं वो आपको नजर नहीं आएंगे। उल्टा आप लोग अपना वक्त जाया करेंगे। तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आप लोग नमाज जब पढ़ लें, किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं। पूरा आपके पास वक्त मौजूद है। आप चाहे तो जाए नमाज पर बैठे बैठे पढ़ लें, चाहे तो पलंग पर बैठकर पढ़ लें, रात के वक्त पढ़ लें, सुबह के वक्त पढ़ लें। जब भी आप लोग ये वीडियो देखें, किसी भी वक्त वीडियो देखें, जब भी आप किसी भी दिन, ये नहीं कि आप लोग आज वीडियो देख रहे हैं तो आज ही ये अमल करना है। किसी भी दिन जब आप नमाज अदा कर लें, सुकून से आप ये वजीफा पढ़ लें। घर में पढ़ सकते हैं, जहां कहीं मौजूद हूं। आप मस्जिद में हैं तो वहां नमाज के बाद ये वजीफा पढ़ सकते हैं। घर में हैं तो जरूरी नहीं कि नमाज के फौरन बाद पढ़ लें। बिलफर्ज आप मेरे मर्द हजरात भाई हैं, उन्होंने मस्जिद में नमाज पढ़ ली तो घर आकर आप लोग 1-2 घंटे बाद भी ये वजीफा पढ़ सकते हैं। जरूरी नहीं कि मस्जिद में ही वजीफा पढ़ना है, लेकिन इतना आसान और इतना मुजर्रिब वजीफा है कि मस्जिद में भी आप लोग पढ़ लें तो आपको कोई घंटे या मिनट नहीं लगेंगे। वजीफा पढ़ते ही आप लोग मौजज़ात को अपनी आंखों के सामने इंशाअल्लाह देखेंगे। लेकिन मेरे भाइयों, मेरी बहनों, एक मेरी बात आप लोग बड़ी तवज्जो से समझ लें कि आप लोगों की जो शिकायत हैं कि हम जब भी वजीफा पढ़ते हैं वो वजीफा असर क्यों नहीं करता, आज मैं आपको बहुत ही खास बात बताने लगा हूं कि आपका वजीफा असर क्यों नहीं कर रहा। कुछ भाई बहन कहते हैं कि कई लोग सालों से ना हम नमाज छोड़ते हैं, ना हम कोई वजीफा, हर वक्त नमाज के बाद भी वजीफा पढ़ते हैं, सुबह भी वजीफा, शाम भी वजीफा। तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आप लोगों की सबसे बड़ी गलती यही है, आप लोग एक दिन में एक से ज्यादा वजीफा हरगिज ना पढ़ें। भले आप नोट कर लें, एक दिन का कोई अमल है, एक दिन का कोई वजीफा है, भले एक दिन का ही कोई वजीफा हो, लेकिन आप तमाम अहबाब एक दिन से ज्यादा एक हाजत का वजीफा आपको बताया गया है। रोजाना एक वजीफा पढ़ें, किसी एक हाजत के लिए, किसी और हाजत के लिए आप दूसरा कोई वजीफा पढ़ सकते हैं। लेकिन आप लोग एक दिन में बेशुमार वजाइफ हरगिज ना पढ़ें। आप लोग क्या गलती कर जाते हैं कि किसी हाजत के लिए बहुत सारे वजीफे एक साथ पढ़ लेते हैं। मिसाल के तौर पर आपका कोई रिस्क का मसला है, कर्जों का मसला है, तो इस कर्ज के लिए आप लोग एक दिन में कोई अमल बताया गया है कि ये एक दिन का अमल है, तो पहले वो पूरे दिन वो अमल मुकम्मल करें, फिर दूसरा कोई वजीफा आप लोग नोट कर लें, फिर अगले दिन कर लें। तो इसी तरह आप लोग अपने लिए मिसाइल पैदा ना करें। एक दिन में एक से ज्यादा वजाइफ ना पढ़ें, दूसरे दिन दूसरा वजीफा पढ़ें, तीसरे दिन तीसरा वजीफा पढ़ लें। इसी तरह आप तरतीब से वजाइफ पढ़ा करें और जिस तादाद में जिस तरह बताया जाए उसी तरह पढ़ा करें। सबसे पहले आप तमाम दोस्त अहबाब एक मरतबा अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ेंगे, फिर उसके फौरन ही बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ लेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब आप तमाम अहबाब को सूरत इखलास पढ़ के ये वजीफा शुरू कर देना है। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। जब आप लोग पढ़ लें सूरत इखलास, पढ़ने के फौरन ही बाद मेरे भाइयों, मेरी बहनों, ये पहला कलमे का बड़ा ही मुजर्रिब वजीफा है। अब आपको सबसे पहले पहला कलमा पढ़ लेना है, ला इलाहा इल्लल्लाहु। 100 मरतबा जब पहला कलमा पढ़ लें, अब आपको एक इस्म बताऊंगा, उसके फौरन बाद आपको ये इस्म कितनी बार पढ़ना है ये बड़ी तरतीब से, बड़ी तवज्जो से समझ लें। ये वजीफा, ये इस्म आपको या वहाबू
11 مرتبہ یا وہابو پڑھ لینا ہے۔ انشاءاللہ دعائیں دو گے، اگر اینڈ تک ویڈیو دیکھ لی اور یہ وظیفہ پڑھ لیا یا وہابو 11 مرتبہ پڑھ لیں، اس کے فوراً ہی بعد آپ لوگوں کو دوبارہ سے 1 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھ لینی ہے۔ صرف ایک بار سورۃ اخلاص پڑھ لیں اور بیچ میں درمیان میں آپ نے 11 مرتبہ یا وہابو پڑھ لیا۔ اب آپ کو آخر میں پڑھنا کیا ہے، یہ بڑی توجہ سے اور سمجھنے والی بات ہے، بڑے ہی دھیان سے آپ کو اب ویڈیو دیکھنی ہے۔ اب آپ لوگوں کو آخر میں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، آپ تمام دوستوں کو بزرگوں کو 21 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھنے کے بعد آخر میں یہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ کا میرے ناظرین یہ وظیفہ یہ عمل کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اس کے بعد اپنے ہاتھوں کو جس طرح دعا میں جس طرح ہاتھ اٹھاتے ہیں اس طرح اٹھا لیجئے گا اور دونوں ہاتھوں پر پھونک مار دیجئے گا، دم کر دیجئے گا، یعنی دونوں ہاتھوں پر پھونک مار کے اپنے چہرے پر پھیر لیجئے گا میرے بھائی اور میری بہنیں دونوں، اور اس کے بعد ہاتھ اٹھا کے اللہ پاک سے دعا مانگ لیجئے گا۔ جو آپ کی حاجتیں ہیں، 10 حاجتیں ہیں، 100 حاجتیں ہیں، اس کے لیے اللہ پاک سے دعا مانگ لیجئے گا۔ حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک ایسے شخص کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے جو بہت کمزور ہو چکا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اسے فرمایا، کیا تم اللہ پاک سے کوئی دعا کرتے تھے؟ اس نے عرض کی، جی ہاں، میں یہ دعا کرتا تھا، اے اللہ عز و جل، اگر تو مجھے آخرت میں کوئی سزا دینے والا ہے تو وہ دنیا میں ہی دے دے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سبحان اللہ، تم اسے برداشت کرنے کی طاقت نہیں رکھتے، تم یوں کیوں نہیں کہتے، اے ہمارے رب، ہمیں دنیا اور آخرت میں بھلائی عطا فرما اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا۔ پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس کے لیے دعا کی تو اللہ پاک نے اسے شفا عطا فرما دی۔ دعا ایسی عبادت ہے جو اس بات کا احساس دلاتی ہے کہ گویا بندہ اللہ پاک سے ہم کلام ہے۔ دعا کے ذریعے ہی بندہ اللہ کریم کی بارگاہ میں اپنی حاجات و ضروریات پیش کرتا ہے۔ دعا بندے کو اپنے کریم رب کی جناب میں پہنچاتی، اس کے حضور عاجزی کرواتی اور اس کی عظمتوں کا کلمہ پڑھواتی ہے۔ جسے دعا کی توفیق دی گئی اسے بہت بڑی خیر کی توفیق دی گئی اور اس کے لیے بھلائی کی دروازے کھول دیے گئے، اور جس کے لیے دعا کا دروازہ بند ہو گیا اس کے لیے خیر و عافیت کا دروازہ بند ہو گیا۔ دعا سے پہلے اچھی نیتیں، دعا جب اتنی اہم عبادت ہے تو اس سے پہلے اچھی نیتیں بھی ضرور کر لینی چاہیے، کیونکہ بغیر نیت کے کسی بھی عمل خیر کا ثواب نہیں ملتا۔ جتنی اچھی نیتیں زیادہ ہوں گی اتنا ہی ثواب بھی زیادہ ملے گا۔ اللہ عز و جل سے صرف حقیر چیز نہ مانگے کہ پروردگار عز و جل غنی ہے، مثلا دنیا حقیر و ذلیل ہے، ضروریات سے زیادہ اس کی طلب ناپسندیدہ ہے، لہٰذا دعا میں بس مال و دولت کی کثرت کی طلب کرنا اور آخرت کی بہتری کا بالکل بھی سوال نہ کرنا حقیر چیز مانگنا ہے۔ جس کی ممانعت ہے رنج و مصیبت سے گھبرا کر اپنے مرنے کی دعا نہ کرے کہ مسلمان کی زندگی اس کے حق میں غنیمت ہے۔ البتہ یوں دعا کی جا سکتی ہے، خدایا مجھے زندہ رکھ جب تک زندگی میرے حق میں بہتر ہے، اور مجھے وفات دے جس وقت موت میرے حق میں بہتر ہو، لہٰذا یہ دعا نہیں کر سکتے۔ اے اللہ عز و جل، اب تو مصائب و آلام تکلیفوں نے کمر توڑ ڈالی، صبر کا پیمانہ بھی جواب دے گیا، لہٰذا اے میرے مولا اب موت دے کر اس تکلیف سے چھٹکارا دے دے، تیری رحمت کا صدقہ، تجھے تیری رحمت کا واسطہ۔ اے اللہ پاک، اگر تو نے بھی ہمیں چھوڑ دیا تو ہم کہاں جائیں گے؟ اے اللہ پاک، اگر تو نے ہم پر نظر رحمت نہ فرمائی تو ہم کہاں جائیں گے؟ اے اللہ پاک، ہمیں اپنے قدموں سے دور نہ کرنا، اے اللہ پاک ہمیں اپنی رحمت سے محروم نہ فرمانا، اے اللہ پاک ان بیماروں، مجبوروں، قرض داروں اور کمزوروں پر رحمت کی نظر فرما، اے اللہ تمام مسلمانوں کی بلا حساب، اے اللہ تمام مسلمانوں کی مغفرت فرما، اے اللہ ہماری تمام خواہشات کو پورا فرما، اے اللہ ہماری نیک اور جائز خواہشات پر رحمت کی نظر فرما، اے اللہ بیماروں کو شفاء کاملہ و دائمہ عطا فرما، اے اللہ بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما، اے اللہ ہمیں مصیبتوں پر صبر عطا فرما، اے اللہ ہمیں مصیبتوں سے محفوظ فرما اور عافیت عطا فرما، اے اللہ ہمیں ہمیشہ کے لیے تندرستی عطا فرما، اے اللہ ہمیں خیر و عافیت والی زندگی عطا فرما، اے اللہ ہمیں دونوں جہانوں کی سب بھلائیاں عطا فرما۔